पिछले इंतखाबात में पीपल्स पार्टी को इतनी पजीराई नहीं मिली थी पंजाब में। आपको क्या तवक्कुआत हैं कि यहाँ से क्या रिजल्ट्स होंगे? अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कैंपेन बहुत ही अच्छा चल रहा है। हम आवाम से यही अपील करेंगे कि उस नया सोच को चुनो जिस तरीके से इस बार बाकी सियासी जमातों ने सियासत को ज़ाती दुश्मनी में तब्दील किया है। हम खान साहब को भी कहते थे, मैं मियां साहब को भी कहता हूँ कि आप बेटियों और बहनों को गिरफ्तार करना सियासत नहीं, सियासत खिदमत का नाम है। सियासत खिदमत का नाम, बेटियों बहनों को गिरफ्तार करना सियासत नहीं। पंजाब में नई सोच के साथ कैंपेन जारी, आवाम को 300 यूनिट मुफ्त बिजली देंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की खुसूसी गुफ्तगू देखिए 8:05 पर रूही के प्रोग्राम न्यूज नाइट में। 3 बार वजीर आजम बनने वाला आवाम के लिए क्या अपने लिए भी हस्पताल न बना सका? गालम गलोच पर नहीं, सियासी मंशूर पर इलेक्शन लड़ रहा हूं। बिलावल भुट्टो जरदारी का सरगोदा जलसे से खिताब, मुखालिफ पार्टियों पर तनकीद के खूब तीर बरसाए। कहा, मुल्क भर में 30 लाख घर बनाकर खवातीन को मालकाना हुकूक दूंगा। चपकाला में जनरल इलेक्शन के लिए इंतखाबी मुहिम, मुख्तलिफ इलाकों में बैनर्स, पैनाफ्लेक्सेस अवेजा। तरक्याती काम करवाने वालों को तरजीह देंगे, वोटर्स ने भी ठान ली। आम इंतखाबात के हवाले से सियासी जोड़ तोड़, जहांगीर तरीन को मुल्तान से बड़ी कामयाबी मिल गई। रेवाड़ी बरादरी की तरफ से भरपूर हिमायत का ऐलान, जहांगीर तरीन की दस्तार बंदी भी की गई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुल्कगीर जमात है। साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गलानी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा, खैबर पख्तूनख्वा को पीपल्स पार्टी ने शनाख्त दी, हमने सूबे के हवाले से बिल पास करवाए। बिलावल भुट्टो जरदारी मुल्तान जलसे से खिताब करेंगे। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार अब्दुल कादिर गिलानी की इंतखाबी मुहिम, NA 152 शुजाबाद में कॉर्नर मीटिंग, पोलिंग के रोज तमाम अफराद को वोट कास्ट करने की अपील। कहा, मसाइल का हल सिर्फ पीपल्स पार्टी के पास है। डीसी मुजफ्फरगढ़ की ज़ेरे सदारत AROs का इजलास, आम इंतखाबात के हवाले से इंतजामात का जायजा। इंतखाबी अमले को सिक्योरिटी फराहम कर दी गई। हर रिटर्निंग ऑफिसर को अपने हल्के में कैंप ऑफिस कायम करने की हिदायत। इलेक्शन के हवाले से तरबियत, गैर हाजिर अमले की शामत आई। सूबाई महकमों के 70 के करीब अफसरानों अहलकारों के खिलाफ कार्रवाई। डीसी डेरा गाजी खान की तरफ से शो कॉज नोटिस जारी करने के अहकामात। दूसरी तरफ रिटर्निंग और असिस्टेंट रिटर्निंग अफसरान को इलेक्शन इंतजामात को हतमी शक्ल देने का टास्क सौंप दिया। निगरान वज़ीर आला का जनूबी पंजाब पर एक और अहसन इकदाम, DG खान इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के डॉक्टर्स के लिए खुसूसी अलाउंस मंजूर। बैंक ऑफ पंजाब का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स तहलील करने की मंजूरी। सूबाई काबीना के 37वें इजलास में हम फैसले। पंजाब हेल्थ केयर कमीशन तरमीमी ऑर्डिनेंस का दोबारा अजरा होगा। वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट कमेटी भी तश्कील दी जाएगी। पंजाब में एक तालीमी बोर्ड की पॉलिसी के लिए काम जारी। 9 तालीमी बोर्ड्स को खत्म करके एक बोर्ड को इख्तियार दिए जाएंगे। मरकजी बोर्ड की ज़ेरे सरपरस्ती दीगर बोर्ड्स काम करेंगे। वन बोर्ड होने से फैसला साजी में आसानी होगी। मैपको सिटी सब डिवीजन हासिलपुर की मुबैना नाअहली, खराब मीटरों के भारी भरकम बिल। शहरी मैपको ऑफिस के सामने सरापा एहतजाज। मुजाहिरीन का कहना है मुतल्लका महकमों को शिकायत दर्ज करवाई, जबकि हुकाम बाला से फौरी नोटिस लेने की अपील करते हैं। रहीमिया खान में असातिज़ा तनख्वाहों से महरूम। आफ्टरनून स्कूल प्रोग्राम में 4000 टीचर्स को 7 माह से तनख्वाह नहीं मिली। गुजर बसर मुश्किल हो गया, असातिज़ा परेशान। फौरी तौर पर तनख्वाह जारी करने की अपील। बहावलपुर में अहकामात के खिलाफ वर्जी, ट्रांसपोर्टर्स का जिंदगियों से खिलवाड़। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सिलेंडर का धड़ल्ले से इस्तेमाल जारी। मुबैना मिली भगत से गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई नहीं की जाती, शहरियों का इल्जाम।
محکمہ ایکسائز ملتان ڈی جی خان کا ٹوکن ٹیکس نہ دہندگان کے خلاف آپریشن، شہر کے مختلف مقامات پر جنرل ہولڈ اپ، جعلی نمبر پلیٹ، ٹوکن ٹیکس نہ دہندگان کے خلاف ناکہ بندی، موقع پر وصولی کر کے سرکاری خزانے میں جمع۔ صحت دشمن عناصر کے خلاف فوڈ سیفٹی ٹیمیں ان ایکشن، ڈی جی خان میں 220 لیٹر مضر صحت دودھ اور دیگر اجرا تلف، ساہیوال سرگودا میں ایک بیکر یونٹ سیل، ٹریڈر یونٹ کو 50,000 روپے جرمانہ، شجاع آباد 70 کلو مسالے، 30 کلو نمک تلف، 4 فوڈ پوائنٹس کو 3,50,000 روپے جرمانہ کیا گیا۔ کوٹچوٹا سرکل میں چور بے لگام، تھانہ جھوکترو کی حدود میں 5 دکانوں کا صفایا، چور چھتیں پھاڑ کر 15 لاکھ روپے کا سامان لے گئے، پولیس نے ملزموں کی تلاش شروع کر دی۔ سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے ملتان میں سہولت سینٹر فعال، ڈپٹی کمشنر رضوان قدیر کا دورہ، متعلقہ افسروں کو کام اور انتظامات بارے بریفنگ، ڈپٹی کمشنر نے کاؤنٹر پر سروس ڈیلیوری چیک کی۔ کم از کم اخراجات پر عمل درآمد کروانے کے لیے اقدامات، ڈائریکٹر جنرل لیبر کا بہاولپور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کا دورہ، عہدیداروں اور ممبران کو بریفنگ دی، مزدور رجسٹر کروانے کا فیصلہ۔ وفاقی محتسب کا 41واں یوم تاسیس، وفاقی محتسب سیکریٹریٹ ملتان میں تقریب کا اہتمام، ریجنل انچارج محمود جاوید بھٹی کی گفتگو، کہا آج ہمارے ادارے کو 41 سال مکمل ہو چکے، بلا معاوضہ عوامی مسائل حل کیے جا رہے ہیں۔ لاہور میں وکلاء کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے کی کوشش کی گئی، صدر ڈسٹرکٹ بار ملتان محمد عمران خان خاکوانی کہتے ہیں پنجاب بار کونسل کی کال پر ہڑتال کی، وکلاء عدالتوں میں پیش نہیں ہوئے۔ ڈی سی میاں والی کی زیر صدارت مائنز اینڈ منرل کمیٹی کا 4تھا اجلاس، معدنیات کی چوری میں ملوث عناصر کے خلاف بلا تفریق کارروائی جاری ہے، ایف آئی آر کا اندراج تاخیر کا شکار ہے، متعلقہ افسروں کی بریفنگ۔ خصوصی بچوں کا طبی معائنہ کیا جائے، اسپیشل ایجوکیشن ملتان کے احکامات، طلبہ کو ضرورت کے مطابق آلات فراہم کیے جائیں، 4 ماہ قبل بھی آلات فراہم کرنے کے لیے معائنہ کیا گیا تھا۔ رحیمیہ خان کے سرکاری سکولز کا انفراسٹرکچر بہتر بنانے کا ویژن، 8 سرکاری تعلیمی اداروں میں ترقیاتی کام کیے جائیں گے، ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو پرپوزل بھیج دیا، 2025 تک ترقیاتی کام مکمل کیے جائیں گے۔ ملتان شہر میں میوزیم کی تعمیر 70% کام مکمل، عجائب گھر کے اندرونی حصے میں رنگ و روغن کا کام بھی مکمل، پارکنگ اور 4 دیواری کی تعمیر کا کام تاحال شروع نہ ہو سکا، جون تک کام مکمل کرنے کی ہدایت۔ تعلیمی بورڈ ملتان کی طرف سے طلبہ کے لیے خوشخبری، تیاری کے لیے میٹرک انٹرمیڈیٹ کے ماڈل پیپرز جاری، تصوراتی سوالات کے حوالے سے ماڈل پیپرز کی تیاری تاحال ممکن نہ ہو سکی۔ موسمی صورتحال کے پیش نظر کچن گارڈنرز ہو جائیں ہوشیار، ملتان میں سبزیوں پر بیماریوں کی الغار کا خدشہ، سبزی کو کورے سے بچانے کے لیے ڈھانپنے کی ہدایت۔ اور 24 جنوری تعلیم کے عالمی دن کے طور پر منایا گیا، ملتان کے نجی کالج میں تعلیمی آگاہی پر آرٹ کی نمائش، طالبات نے مختلف موضوعات پر اسٹال سجائے، یونیسکو رپورٹ کے مطابق جنوبی پنجاب میں 5 لاکھ سے زائد بچے اسکول نہیں جاتے۔